अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सलीम अहमद। नाजरीन अकराम, पीडीएम की हुकूमत के लिए एक बुरी खबर है कि नून लीग के जो अरकान असम्बली हैं 41 के करीब, उनके कामयाबी के नोटिफिकेशन जो है वो चैलेंज हो चुके हैं। उनमें हमजा शहबाज और ख्वाजा आसिफ शामिल हैं। इसी तरह नाजरीन, जो दूसरी बड़ी खबर है कि जो 6 जजों ने ख़त लिखा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज ने कि हमारे साथ जुल्म और ज़्यादती की गई है, उस हवाले से नाजरीन काजी फाइज ईसा को थोड़ी सी हिम्मत दिलवाने के लिए कि वो अपने जो अदारे हैं उसके लिए उठ खड़े हों, मुल्क भर के 300 से ज़ायद चोटी के जो वकला हैं उन्होंने ख़त लिख दिया है सुप्रीम कोर्ट को कि वो इस पर जुडिशल कमीशन बनाएं, फुल कोर्ट बनाएं, सुप्रीम कोर्ट के जितने भी दस्तयाब जजेस हैं उनको बिठाएं और वो इंक्वायरी करें कि क्या मामला है और कौन लोग इनमें मुलव्वस हैं। तो इसमें सबसे दिलचस्प बात यह है कि नाजरीन, इस कमीशन जो वकला ने ख़त लिखा है, इसमें ख़त लिखने वाले वकला में जो तसद्दुक़ हुसैन जिलानी हैं जिन्हें हुकूमत ने सरबराह बनाया है इंक्वायरी कमीशन का, उनके बेटे भी शामिल हैं। ये सबसे बड़ी चीज़ और बड़ी दिलचस्प चीज़ है कि जो बेटा है तसद्दुक़ हुसैन जिलानी का, उन्होंने भी अपनी बाप की सरबराही में बनने वाला जो कमीशन है उसको रद्द कर दिया है, उसको मुस्तरद कर दिया है। तो नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं ये जो 41 अरकान असम्बली हैं नून लीग के, जिनमें सूबाई और कौमी असम्बली के लोग शामिल हैं, जिनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन पीटीआई के जो अरकान असम्बली हैं उनकी जानिब से चैलेंज किया गया है और इसकी समाअत इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जस्टिस सुल्तान तनवीर वो करेंगे। तो नाजरीन, काफ़ी बड़े बड़े नाम हैं इसमें जिनकी कामयाबी को चैलेंज किया गया है। लाहौर से NA 117 से अलीम खां की कामयाबी के नोटिफिकेशन को चैलेंज किया गया है। इसी तरह NA 118 से हमजा शहबाज शरीफ की मद्दे मुकाबल आलिया हमजा थी जिन्होंने जेल से इलेक्शन लड़ा, उन्होंने भी हमजा शहबाज शरीफ की कामयाबी का जो नोटिफिकेशन है उसको चैलेंज किया है। इसी के साथ साथ नाजरीन, एक बड़ा मुकाबला था सियालकोट में ख्वाजा आसिफ और उमर डार और उस्मान डार की वालदा रेहाना डार के मबैन। तो वहाँ पर भी रेहाना डार कहती हैं कि फार्म 45 के मुताबिक मैं जीत चुकी हूँ। उन्होंने कई दफ़ा चैलेंज भी किया कि ख्वाजा आसिफ अपने फार्म 45 ला कर दिखा दे, मीडिया को दिखा दे, तो मैं अपनी शिकस्त तस्लीम कर लूँगी। तो उन्होंने भी नाजरीन जो है ख्वाजा आसिफ की कामयाबी के नोटिफिकेशन को चैलेंज कर रखा है। ये हल्का है NA 71 सियालकोट का। इसी तरह नाजरीन, PP 172 से मलक वहीद की कामयाबी का नोटिफिकेशन पीटीआई के नुमान मजीद ने चैलेंज किया है। इसी तरह नाजरीन, इन 41 के साथ साथ इनकी तादाद 100 तक जाएगी। ये 100 तक हलके बनेंगे पंजाब के कौमी और सूबाई असम्बली के हलके, जिन्हें पीटीआई मज़ीद चैलेंज करने जा रही है। अभी 41 का हुआ है, इसके बाद नाजरीन नवाज शरीफ का जो हलका है उसको चैलेंज किया जाएगा। कैसरा इलाही चैलेंज करेंगे क्योंकि उनका कहना है कि वो 1 लाख वोटों से जीती हुई हैं। इसी तरह मेजर ताहिर सादिक अटक से और उनकी बेटी पीटीआई के हमायत याफ्ता ये आज़ाद उम्मीदवार थे, इनका भी ये कहना है कि ये 50-50 60 हज़ार की लीड से जीते हुए हैं और इन्हें भी हरवाया गया। तो ये कामयाबी ये चैलेंज करेंगे। इसी तरह पिंडी से जो हनीफ अब्बासी जीते हैं नून लीग के, उनकी सीट को चैलेंज किया जाएगा। इसी तरह नाजरीन, साथ ही साथ एक और बड़ा दिलचस्प मुकाबला था यहाँ पर लाहौर का NA 127 का हलका, जहाँ पर बिलावल भुट्टो साहब ने भी इलेक्शन लड़ा। वो जीत तो ना सके, तो उनके मुकाबले में जो इलेक्शन लड़ रहे थे नून लीग की जानिब से अता तारड़ थे और दूसरी पीटीआई के कैंडिडेट ज़हीर अब्बास खोखर थे। तो यहाँ पर ज़हीर अब्बास खोखर के हवाले से भी ये कहा जाता है, वो भी दावा करते हैं कि वो बड़े मार्जिन से ये सीट जीते थे और नून लीग को बड़ी बुरी तरह शिकस्त हुई थी यहाँ पर। तो यहाँ पर नाजरीन, बिलावल भुट्टो ने बड़ा ज़ोर लगाया, पीपल्स पार्टी की तकरीबन पूरी पंजाब की क़यादत इस हलके में मौजूद रही, पर वो तीसरे नंबर पर आई। तो नाजरीन, ज़हीर अब्बास खोखर हैं, वो भी अता तारड़ की जो कामयाबी है उसको चैलेंज करेंगे। तो अगर नाजरीन प्रेशर नहीं होता अदालतों पर और अगर इंसाफ पर मबनी फ़ैसले आते हैं, तो ये जितने भी ये चैलेंज करने जा रहे हैं हलके, यकीन माने यहाँ से 90% इसी तरह रिज़ल्ट आएगा कि ये सीटें वापस पीटीआई को जाएंगी। तो इस पे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि क्या आया हमारे जो अदलिया है वो इतना बड़ा फ़ैसला कर सकेगी, वो इतनी आज़ाद है कि वो सीटें वापस पीटीआई को करे? क्योंकि अगर उन्हें पीटीआई को सीटें वापस मिलती हैं तो फिर तो नून लीग की हुकूमत ही चली जाती है और दूसरी जानिब मखसूस नशिस्तों का जो केस लगा हुआ है वो भी मिल जाती है, तो फिर इमरान खान की तो हुकूमत बनती है। तो जिन लोगों ने इतना प्लान किया, इतनी चीज़ें की, आया कि वो इसको इस तरह फ़ैसले देने की इजाज़त देंगे? ये बड़ा मुश्किल सवाल है।
پر پاکستان ہے یہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو ہم اگر اچھے کی امید کریں اور خوش گمانی میں رہیں تو ہم تو یہی کہیں گے کہ اگر انصاف پر مبنی فیصلے ہوتے ہیں تو یہ پی ٹی آئی کو سیٹیں واپس ملنی چاہیے. اب ناظرین بات کرتے ہیں 6 ججوں کے جو لیٹر ہے اس کے بعد پاکستان کی جو سیاست ہے اس میں بھونچال ہے، پاکستان کے ریاستی ڈھانچے میں بھونچال ہے. تو یہ بھونچال کا سلسلہ ہے وہ تھمنے نہیں پا رہا. اب ناظرین ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ سپریم کورٹ کو ججوں نے خط لکھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے، تو یہ ایک طرح جو حملہ ہے سمجھ لیں، یا وہ قاضی فائز عیسیٰ پر اس کی ذمہ داری عائد ہوتی تھی کہ ان کے جو ہے ناک کے نیچے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو انہیں چاہیے تھا وہ آج خود نوٹس لیتے ہیں، کیونکہ پاکستان میں یہاں پر چھوٹی چھوٹی چیزوں پر، پکوڑے والی دکانوں پر نوٹس لیے گئے، شراب کی ایک بوتل پر نوٹس لیے گئے، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر نوٹس ہوتے ہیں. پر پاکستان کی تاریخ کا سب سے یہ بڑا عدالتی مسئلہ سامنے آیا ہے. پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ 6 جج بول پڑے ہیں کہ یار ہمارے ساتھ یہ اس طرح زیادتی ہو رہی ہے، ہم دوسروں کو انصاف کیا دیں گے، ہمیں پہلے آپ انصاف دیں. تو اس پر تو آج خود نوٹس ہونا چاہیے تھا، پر نہیں ہوا. قاضی فائز عیسیٰ نے سرنڈر کیا اور بال حکومت کی کورٹ میں پھینکی. حکومت نے انکوائری کمیشن بنایا ریٹائر جج کی سربراہی میں، جس کی قیادت تصدق حسین جیلانی کر رہے ہیں. تو ناظرین اب بڑی دلچسپ صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ پاکستان کے 300 سے زائد چوٹی کے جو وکلا ہیں انہوں نے سپریم کورٹ کو خط لکھا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ سپریم کورٹ اس پر آج خود نوٹس لے. آئین کے آرٹیکل 184(3) کے مطابق، کیونکہ یہ مفاد عامہ کا مسئلہ ہے، تو اس کو جو جتنے بھی دستیاب ججز ہیں سپریم کورٹ میں ان سب کا بینچ بنایا جائے، وہ اس کی سماعت کرے، نہ کہ ایک ریٹائر جج کرے. تو جن لوگوں نے وکلا نے یہ خط لکھا ہے اس میں سلمان اکرم راجہ شامل ہیں، عبد المعز جعفری شامل ہیں، ایمان مزاری، شیری مزاری کی بیٹی، اور زینب جنجوعہ، ان لوگوں نے خط لکھا ہے. ناظرین تو اب یہ پھر ایک دفعہ جو بال ہے، جو کورٹ ہے، وہ قاضی فائز عیسیٰ کی جو ہے جیب میں جا چکی ہے. اب پھر ان کا امتحان ہے اس میں بھی کہ پاکستان کی جو وکلا ہیں، جو بار ایسوسیشنز ہیں زیادہ تر، وہ یہ مطالبہ کر رہی ہیں کہ اس پر سپریم کورٹ کا جج بینچ بیٹھے اور جتنے بھی دستیاب ججز ہیں وہ اس پر فیصلہ کریں. اور اس میں جو ناظرین دلچسپ بات ہے، جو وکلا نے، جو 300 وکلا نے خط لکھا ہے، اس میں تصدق حسین جیلانی کا بیٹے بھی شامل ہیں، جنہیں انکوائری کمیشن کا سربراہ بنایا ہے. ان کے بیٹے نے بھی اپنے جو باپ کی سربراہی میں بننے والا کمیشن ہے اس پر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور یہ مطالبہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے سارے جج بیٹھیں اور اس کی انکوائری کریں. اب پھر امتحان ہے قاضی فائز عیسیٰ کا. پہلے جتنے بھی ہم نے فیصلے دیکھے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ ہمیں ہر امتحان میں فیل نظر آئے ہیں. معذرت کے ساتھ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ ان کے ساتھ جو توقعات وابستہ تھی لوگوں کی، قاضی فائز عیسیٰ نے ابھی تک اس طرح کا کوئی فیصلہ نہیں کیا جس میں یہ نظر آتا ہو کہ آئین اور قانون اور سول سپرمیسی کی بالادستی کے جو وہ دعوے کرتے تھے، ہمیں اس سے برعکس ہی ہوتا ہوا نظر آیا. اب پھر قاضی فائز عیسیٰ کے آگے ایک مشکل چیز آن کھڑی ہے. کیا وہ اسٹیبلشمنٹ کو ناراض کریں گے؟ کیونکہ ناظرین ابھی ان کی ایکسٹینشن کے حوالے سے بھی باتیں چل رہی ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دی جائے گی اور اس میں آئینی ترمیم کر کے پارلیمنٹ میں قاضی فائز عیسیٰ کی مدت ملازمت کو بڑھایا جائے گا. تو اگر تو قاضی فائز عیسیٰ اس گیم میں بھی ان کے ساتھ شامل ہیں تو پھر تو کبھی بھی وہ اس پر جو ہے سپریم کورٹ کا فل بینچ نہیں بنائیں گے اور نہ ہی اس کی وہاں پر بیٹھ کے سربراہی کریں گے. یہ معاملہ اسی طرح ہی چلتا رہے گا. میرے مطابق یہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کو جو ہمت اور جرأت دلانے کی، اور تھوڑا سا وہ کہہ لے کہ میں لفظوں کا وہ الفاظ نہیں یوز کرنا چاہتا، کہ تھوڑی سی وہ دلوانے کے لیے جو خط لکھا گیا ہے قاضی فائز عیسیٰ یہ سپریم کورٹ کا، مجھے نہیں لگتا کہ وہ فل بینچ بنا کے اس کی سماعت کریں گے. یہ اسی طرح مٹی ڈالی جائے گی. پاکستان میں کمیشن پہلے بھی بنتے رہے ہیں، ان کی رپورٹ کیا آتی ہے کسی کو معلوم نہیں ہوتا. کبھی کسی کمیشن کا بنا ہو اور اس کا کوئی حتمی فیصلہ آیا ہو اور اس کے بعد کوئی پاکستانی میں کوئی بہتری آئی ہو، ہم نے کبھی یہ نہیں دیکھا. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک مجھے دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.